आप सबका खैर मकदम है। E9 न्यूज पर मेहदीपट्टनम कॉर्पोरेटर मोहम्मद माजिद हुसैन ने आवाम से मुखातिब होते हुए आवाम से सवाल किया कि अगर हम मुसलमान नरेंद्र मोदी को वोट देते हैं तो क्या मुसलमान महफूज है। साथ ही माजिद हुसैन ने कहा कि हम किसी से डरने वालों में से नहीं और ना ही डरेंगे। इन्होंने साथ ही कहा कि दूसरों की तरह हम बीजेपी की गोद में जाके नहीं बैठेंगे। आगे की तफसीलात सुने मेहदीपट्टनम कॉर्पोरेटर मोहम्मद माजिद हुसैन की जुबानी। हर अहम खबर से बाखबर रहने E9 न्यूज को YouTube पर सब्सक्राइब करें, Facebook पर लाइक करें, Instagram पर फॉलो करें। बहुत सारे लोग आएंगे, बहुत सारी बातें होंगी। मेरा एक ही सवाल, क्या गारंटी है कि कल हम मुसलमान, दलित, बहुजन अगर तुम्हें वोट देते और विधायक बनकर यहां से आएगा कि कल नरेंद्र मोदी के गोद में बैठ जाएगा, उसकी गारंटी कौन लेगा? आप लोग ले सकते हैं, या दीदी या दादा ले सकते हैं। बगल के बाजुक से लोग भाग रहे हैं तो रोक नहीं सकते, आगे का क्या करेंगे? अरे हमारे ना खून में, ना हमारी तरबियत में, ना हमारी तारीख में नमरूद और फिरौन से डरना है, ना हम जिंदगी में इनसे डरेंगे। हमारी तारीख, हमारी जिंदगी, हमारी तरबियत यही है कि वक्त के हुक्मरान जो जुल्म करते हैं, जो यजीद तरफ से आते हैं, इनका मुकाबला करना हमारी तारीख सिखाती है। हम हमारी जिंदगी में हमारे बुजुर्गों ने इनका मुकाबला किया, हम मुकाबला करेंगे और आने वाली नस्ल भी इनका मुकाबला करते रहेगी। इन दल्लों की तरह बीजेपी के गोद में जाकर कभी नहीं बैठे। ये मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन है, ये मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन है। एनआरसी, एनपीआर और सीए का जब कानून आया, तृणमूल के कितने पार्लियामेंट्रियन गैर हाजिर थे? कितने थे? जोर से बोलिए। जब तुम्हें पता है कि 8 गैर हाजिर थे जिसकी वजह से तुम पर आफत आई, तो किस बुनियाद पे इनको वोट दोगे? अरे जब तुम्हें पता है कि इन्होंने तुम्हारे मुस्तकबिल के साथ खेल लिया, तो तुम किस बुनियाद पे इनको वोट दोगे? जब तुम्हें खुद पता है कि इन्होंने हमें धोखा दिया, हमारे पीठ पे खंजर मारा, तो किस बात पर तृणमूल की बात करोगे? कौन था वो मरते मुजाहिद जो वहां पर उठकर, जब जिसको बंगाल ने कभी वोट नहीं दिया, जहां पर बंगाल में कभी उसने अपने विधायक को नहीं ठहराया, जो बंगाल की सरजमीन पे वो कभी नहीं आया, मगर वहां पर उठकर हिंदुस्तान के तमाम मुसलमानों के लिए उठकर उन वक्त के फिरौनों के आंखों में आके डालकर बात करते हुए, उस काले कानून को फाड़ते हुए उस वक्त के फिरौनों पे मारने वाला क्या टीएमसी थी? क्या कांग्रेस थी? क्या लेफ्ट थी? कौन थे? तो तुम्हारा वोट और तुम्हारी ताकत किसके पीछे लगेगी? ये जज्बा लेकर आगे बढ़ना है। आपको खुद पता है कि तुम्हें धोखा किसने दिया, आपको खुद पता है कि आपके नौजवानों की मुस्तकबिल से किसने खेला। और यहां पे तमाम मजलिसी जो वर्कर यहां पे बैठे हुए, उनसे हाथ जोड़कर गुजारिश करता हूं, अगर तुम कमजोर हो तो ये मुकाम तुम्हारे लिए नहीं। अगर तुम्हारे दिल में ईमानी जज्बा नहीं, अपने बाजुक वाले भाई या पड़ोसी के लिए मोहब्बत नहीं, अपने भाई के लिए तड़पने की ख्वाहिश नहीं, और दिल में खौफ है, तो ये आपकी जगह नहीं। अगर आपके दिल में अपने भाई के लिए लड़ने की जिद्दोजहद है, मोहब्बत है, और आपके बाजुओं में कुव्वत है, तो हरा परचम हमारा मुस्तकबिल है, जिसे उठाने का आपको और मुझे अज़म लेना है, और बंगाल में हमें हरा परचम को बुलंद करना है। ये ताकत से आगे बढ़ना है इंशाअल्लाह ताला। मैं आपको खुली इजाजत देता हूं। आपकी तो जिंदगी यहां पे गुजर गई, उठकर बोलिए कि नहीं, हमारे नौजवानों को तो यहाँ पे रोजगार है, तो माजिद हुसैन की यहाँ पे जरूरत नहीं, मैं चले जाऊंगा। आपकी मर्जी जो आए करे। अगर नहीं बोल सकते तो कौन से अंधेरों में जी रहे हो? अगर नहीं बोल सकते तो कौन से अंधेरे में जी रहे हो? हमारी तारीख हमेशा रोशनी की है।
ہماری تاریخ، ہمارے بزرگوں نے جو مثالیں ہمارے سامنے جو ظاہر کی، وہ روشنی کی ہے. اندھیرا ہمارا نصیب نہیں ہو سکتا. ہم نے باطلوں سے لڑتے ہوئے اپنے راستے کو چیر کر بنایا ہے، اور یہ حق کا راستہ ہے، اور حق کے راستے میں ہمیشہ کانٹے ہوتے ہیں، مشکلات ہوتے ہیں، قربانی دینی پڑتی ہے، جدوجہد کرنا پڑتا ہے، اپنے آپ کو لہو لہان کرنا پڑتا ہے، تو ہی حق کے راستے پہ تم آگے بڑھ سکتے ہو. مجلس اتحاد المسلمین کا مقصد نہ منتری کی کرسی ہے، نہ مکھیہ منتری کی کرسی ہے. مجلس اتحاد المسلمین کا مقصد یہ ہے کہ 5 سے 10 ایسے شیر جائیں جو وہاں پہ ایوان اسمبلی میں جا کر آپ کی بات کر سکے. چاہے NRC کا معاملہ ہو، کس نے آواز اٹھائی؟ بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب نے. میرے بزرگ، میرے علماء، میرے تمام بڑوں سے میری یہ گزارش ہے، شریعت میں جب دخل اندازی کی گئی تو کون تھا جو اٹھ کر شریعت کی بات کیا، شریعت کی حفاظت کے لیے بے خوف ہو کر ان وقت کے فرعونوں کے آنکھوں میں آ کے ڈال کر بات کرنے والا ایک ہی شخص تھا، بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب. ارے مجلس اتحاد المسلمین آپ کا کام کرتی ہے، آپ کی بے ٹوک آواز اٹھاتی ہے. سب نے ہمیں کیا کیا الزامات لگائے. اختر الایمان کامیاب ہوئے، کس کو ہرا کر کامیاب ہوئے؟ بھاجپا کو ہرا کر کامیاب ہوئے. رکن الدین صاحب نے بیسی سے کامیابی حاصل کی، کس کو ہرا کر کامیابی حاصل کی؟ کمل کو کچل کر کامیابی حاصل کی، بھاجپا کو ہرا کر کامیابی حاصل کی. بہادر گنج سے انصار نیمی صاحب کامیاب ہوئے، کس کو ہرا کر کامیاب ہوئے؟ بھاجپا کو ہرا کر کامیاب ہوئے. قمر الہدا صاحب کامیاب ہوئے، کس کو ہرا کر کامیاب ہوئے؟ بھاجپا کو ہرا کر کامیاب ہوئے. اظہار اسوی صاحب کوچا دامن سے کامیاب ہوئے، کس کو ہرا کر کامیاب ہوئے؟ بھاجپا کو ہرا کر کامیاب ہوئے. امتیاز جلیل صاحب اورنگ آباد میں کامیاب ہوئے، کس کو ہرا کر کامیاب ہوئے؟ شیو سینا کو ہرا کر کامیاب ہوئے. ہمیشہ حیدرآباد میں ہر الیکشن میں اسد الدین اویسی صاحب کس کو روند کر کامیاب ہوتے ہیں؟ بھاجپا کو روند کر کامیاب ہوتے ہیں. تو ہماری تاریخ ہمیشہ بھاجپا سے ٹکرانے کی ہے، لڑنے کی ہے، اور ان کو شکست دینے کی ہے. اور یہی جذبہ لے کر ہم ویسٹ بنگال کو آئے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی ہم یہاں سے بھاجپا کو ہرا کر رہیں گے انشاءاللہ تعالی. تو اس بار آپ کو اور ہم کو طے کرنا ہے کہ آپ کو اور ہم کو مل کر اپنے آپ کو کامیاب کرنا ہے، اپنے آپ کو بلند کرنا ہے، تاکہ اس ایوان اسمبلی میں جا کر شیروں کے طرح آپ کے اور میرے نمائندے ان وقت کے فرعونوں کے آنکھوں میں آ کے ڈال کر بات کر سکے کہ کب تک میرا نوجوان اپنی ماں کے گود کو چھوڑ کر، اپنے باپ کے سائے کو چھوڑ کر دوسرے شہروں میں جا کر محنت کرے گا، وہاں پہ مرے گا، اور اس کی کب تک ہم لاش دیکھتے رہیں گے. کوئی بولنے والا ہے یہ؟ جو ایک پختی جماعت ہے، جو آپ کی جماعت ہے، جو بے خوف جماعت ہے، چاہے الزامات کچھ بھی لگے، یہاں پہ بڑے بزرگ بیٹھے ہوئے ہیں، الزامات ہماری تاریخ کے لیے کچھ نہیں ہے. الزامات اس پہ ہی لگتے ہیں جو حق کے راستے پہ چلتا ہے، اور ہمیں یقین ہے ہم حق کے راستے پہ ہیں، اور ہمارے ساتھی ہمارے ساتھ چلتے ہوئے اس حق کے راستے کو پار کریں گے. چاہے اس میں کتنے بھی تکلیفات آؤ، چاہے آگ بچھو یا کانٹے بچھو یا ہم لہو لہان ہو، چاہے کئی گڑھے کھودے جائیں، ہم بھرے پرچم کو انشاءاللہ تعالی ویسٹ بنگال میں بلند کر کے ہی رہیں گے انشاءاللہ. بہت ہو گیا ڈرانا، بہت ہو گیا گھبرانا. اگر تمہارے میں ہمت ہے تو ہمیں جمہوری طور پہ ہمارا مقابلہ کرو. اب یہ کیسز کی دوسرے چیزوں کے دھمکیاں مت دیو. اگر خدا نہ خواستہ اگر کوئی بھی آفت یا کوئی بھی مشکل اگر ایک بھی ورکر پہ آئے گی تو آپ دیکھیں گے انشاءاللہ ہم کس طریقے سے یہاں پہ احتجاج کریں گے، اور وہ احتجاج تم برداشت نہیں کر پاؤ.